बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट लुबना ज़हीर। नाज़रीन, हमारी पाक बहरिया दुनिया के दीगर 36 ममालिक की नेवीज़ के साथ मिलकर कुछ मुश्तरका अस्करी तरबियती मशक़ें आजकल कर रही हैं और अमरीका, बरतानिया, रशिया, चाइना, सऊदी अरब, जापान जैसी ममालिक की जो नेवीज़ हैं वो भी इसमें हिस्सा ले रही हैं। इन मुश्तरका मशक़ों का बुनियादी मकसद तो ये है कि पाक बहरिया के जवानों को तरबियत फराहम की जाए और उनको जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से आगाह किया जाए और उनकी सलाहियतों को मजीद निखारा जाए। तो आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि इन मुश्तरका मशक़ों की अहमियत क्या है और पाकिस्तान के लिए किस हद तक ज़रूरी हैं ये मशक़ें। दूसरी तरफ ये खबर बड़ी तशवीश के साथ सुनी जा रही है कि भारत ने कर्नाटक में एक खुफिया न्यूक्लियर सिटी कायम कर रखा है। इस एटमी शहर को कायम करके भारत क्या मकासद हासिल करना चाहता है, किन अज़ाइम की तकमील चाहता है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और ये भी कि भारत का जो जंगी जुनून है और जारहाना अज़ाइम है वो कहाँ पे जाके रुकेंगे और खित्ते पर और ख़ास तौर पर हमसाया ममालिक पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे। बात करने के लिए बड़ा अच्छा इंटेलेक्चुअल पैनल हमारे साथ तशरीफ रखता है। आपसे तारुफ करवा देती हूँ। पीजे मीर साहब तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, मारूफ टीवी एंकर हैं। प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी साहब तशरीफ रखते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर हैं, सियासी तज्ज़ियाकार हैं। एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब तशरीफ रखते हैं, आप दिफाई और सियासी तज्ज़ियाकार हैं। प्रोफेसर डॉक्टर कल्बे आबिद साहब तशरीफ रखते हैं, तारीख के प्रोफेसर हैं। एडमिरल साहब, आपसे अगर बात का आगाज करें, पाक बहरिया की ये जो मुश्तरका मशक़ें हो रही हैं, एक तो ये कि इनका बैकग्राउंड क्या है और इनके मकासद क्या हैं। देखिए, ये जो बहरी मशक़ें होती हैं किसी भी नेवी के लिए बहुत अहम होती हैं, बहरिया के लिए, ताकि वो प्रोफेशनल रह सके और अपनी प्रोफेशनल को वो मज़ीद बढ़ा सके। इसकी इब्तदा अगर पाकिस्तान के लिहाज से देखा जाए तो ये हुई थी जब हम सेंटो के मेंबर थे। तो सेंटो की मशक़ें हुआ करती थी जिसमें कि अमेरिका और नेटो कंट्रीज, ब्रिटिश और ऑस्ट्रेलिया, सारे लोग जो हैं इस खित्ते में वो एक्सरसाइज करते थे। उन एक्सरसाइज की वजह से हम जो हैं इस खित्ते की नेवीज में हमें एक एज हासिल हो गया, प्रोफेशनली भी और जो है वेपन वाइज भी। उसके बाद जब सेंटो खत्म हुई, जैसा कि डॉक्टर साहब को भी पता है, तो फिर हमने इसको जिंदा इस तरह रखा कि जो रीजनल नेवीज थी, पर्टिकुलरली जो मुस्लिम नेवीज थी, और सऊदी अरेबिया था, मस्कत था, कतर था, बहरेन था, इनके साथ हमने अपनी मुश्तरका जंगी मशक़ें जारी रखी। फिर जब आपने देखा कि जब बहरी कुज़ाकी का थ्रेट बढ़ा इस रीजन में, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सोमालिया से बहरी जहाज जो है वो अगवा होने लगे, तो फिर लोगों ने, यानी कि इस रीजन की, चूंकि पाकिस्तान बहरिया एक प्रोफेशनल नेवी थी, तो हमने फिर जो है एंटी पायरेसी में एक जो है मिल के लोगों से, वेस्टर्न नेवी से मिल के हमने वो रोल अदा किया। अब ये जो है एंटी टेररिस्ट प्राइमरी एम है, कोऑपरेशन इन एंटी टेररिज्म एट सी एंड ऑल्सो अशोर, क्योंकि इसमें मरीन फोर्सेस भी हैं, स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस भी हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज किसी भी मल्टी नेशनल एक्सरसाइज में होती है वो उस मुल्क की रिकग्निशन होती है, और उसका मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव है और जो हमने अल्हम्दुलिल्लाह अचीव कर लिया है कि ना सिर्फ 37 मुल्कों के बहरी जहाज या उनके नुमाइंदे यहाँ हासिल हैं, बल्कि वो इस रीजन को इवन नॉट एट लैंड, इवन एट सी पीसफुल समझते हुए बहरी जहाज आते हैं। और इसी तरह मैं सिर्फ एक चीज का इजाफा करता हूँ कि कराची में इन जहाजों का आना बजाते खुद, यहाँ तो क्रिकेट टीम तक नहीं आती ना, तो कराची शहर में जिसकी रेपुटेशन क्या थी, आज इन तमाम नेवीज का इकट्ठा होना पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है पीस के हवाले। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, आप भी इसी पे तबसरा फरमाइए। जैसे एडमिरल साहब ने कहा कि कराची में आना दुनिया भर से जहाज़ों का ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। एक तो ये कि हमारे जो बहरिया के जवान हैं उनकी तरबियत हो रही है, उनकी सलाहियतों में इजाफा हो रहा है, लेकिन दुनिया भर को क्या पैगाम जाता है जब इस तरह की जॉइंट एक्सरसाइजेज होती हैं। और खासतौर पर ये हमारा हमसाया मुल्क कुछ अर्सा पहले ये कहता रहा है, दावा करता रहा है कि पाकिस्तान को दुनिया में तनहा कर देंगे, और अब हम देख रहे हैं कि अमेरिका की, बरतानिया की, रशिया की, चाइना की नेवीज यहाँ पे आई हुई हैं। देखिए, बुनियादी एक तो मकसद ये भी है कि एक इमेज को बिल्ड करना, और बिल्कुल एडमिरल साहब ने सही कहा कि कराची के अंदर इस वक्त इतनी ज़्यादा ममालिक की नेवी के लोग मौजूद हैं जो साहिल पे आते हैं, और उससे ये रिफ्लेक्ट होता है एतमाद
پاکستان پہ، کیونکہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا انٹرنیشنل لیول پہ چلتا رہا ہے کہ یہ ایک سیف ملک نہیں ہے، محفوظ جگہ نہیں ہے، یہاں نہیں جانا چاہیے. ایک ٹیررزم کے حوالے سے ہندوستان بھی ہمارے خلاف پروپیگنڈا کرتا رہا ہے. تو ایک تو اس کا فائدہ ہے امیج بلڈنگ کا، لیکن اس سے زیادہ امیج بلڈنگ کے علاوہ جو میرے نزدیک فائدہ یہی ہے کہ پروفیشنل کمپیٹنس کو ایک ہائی لیول پہ رکھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس قسم کی ٹریننگ ایکسرسائزز دوسری نیویز کے ساتھ کریں، کیونکہ ایک دوسرے سے آپ لرن کرتے ہیں. اور فوکس تو کاؤنٹر ٹیررزم ہے، لیکن اس کے علاوہ جس طرح ابھی ذکر ہوا اینٹی پائریسی کے لیے بھی کوآپریشن کی ضرورت ہے. پھر ہم نے دیکھا ہے کہ سمندر استعمال ہوتا ہے ہیومن سمگلنگ کے لیے، اور اس کے علاوہ سمگلنگ کے دوسرے اور کاروبار بھی چلتے رہتے ہیں. تو ان سب کو مینیج کرنے کے لیے ایک کوآپریٹو ایفرٹ ہے جس میں دنیا کے ہر خطے کی نیوی یہاں ریپرزینٹ ہو رہی ہے. اور اس لیے پاکستان نہ صرف ان سے لرن کرے گا بلکہ ان کو بتائے گا بھی کاؤنٹر ٹیررزم کے سلسلے میں، اور اس سے پاکستان کے خلاف ایک پروپیگنڈا جو ہے وہ زائل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ بھی فرمائیے، یہ جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اور خاص طور پہ رشیا کا ذکر کیا جا رہا ہے، اور بھارت میں بھی شاید ایک پیغام جا رہا ہوگا، وہاں پہ کہا گیا کہ روٹین کی ایکسرسائز ہے، اگر رشیا کی نیوی آ گئی ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ بتائیے کہ رشیا جیسے اہم ملک کی نیوی کا شامل ہونا اور باقی اہم ممالک کی نیویز کا شامل ہونا کتنی امپورٹنٹ چیز ہے؟ ڈاکٹر صاحب بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں جو ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں. مثلا یہ کہ آئیڈیالوجی اور فلاسفی جو ہے اس کو اگر آپ دیکھا جائے، چینجنگ آئیڈیالوجی، چینجنگ فلاسفی، تو بگ پروجیکٹس، بگر پکچر، بگر پرسپیکٹو. ٹھیک ہے، اب سی پیک کی بھی ہم بات کریں گے لیکن بعد میں، کہ جو چیزیں ہو گئی ہیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کو چھوڑ کے بڑی بڑی چیزیں کرنی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کنیکٹیوٹی جیسے ہوتا ہے، کنیکٹ دی ورلڈ. ٹھیک ہے، اسی طرح ریلیشن شپ آپس میں جو ہے ہونا، ٹولز، ٹیکنالوجی، ٹرینرز کا ایک دوسرے کو دیکھنا. تو یہ سیولائزیشنل، اس کو بھی اگر لے جائیں نا اور آگے، کلچرل اور سیولائزیشنل جو کانٹیکٹس ہیں اتنے زیادہ کہ مثلا آپ دیکھیں کہ رشیا بھی ہے، چائنا بھی ہے، آسٹریلیا بھی ہے. ٹھیک ہے نا جی، اور 37 کنٹریز، جاپان بھی ہے. اب اس کو اگر انٹرنیشنل پالیٹکس میں آپ دیکھیں تو جاپان وہ ہے جس کا چائنا کے ساتھ جھگڑا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو پتا ہے. اسی طرح رشیا جو ہے، رشیا کو یہ بلیم کیا جاتا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ میں جو ہے وہ یہ جو الاسد کی، بشار الاسد کو پروٹیکٹ کیا ہے تو غلط کیا ہے. رشیا ایران کا الہی ہے، وہ بڑی غلط پالیسی کر رہا ہے، ایران کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو یہ اسی طرح یورپین یونین کو دیکھیں تو بریکسٹ ہے وہاں پہ. تو اب پاپولزم ہے، ریسرجنس آف رائٹ ونگ پالیٹکس ہے. تو یہ ساری چیزوں کو اگر لائیں ایک بگر، ایز اے سیڈ، بگر پکچر میں، تو یہ ایک کنیکٹیوٹی مہیا کرتی ہے. اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک لیول پہ آ کے یونائٹڈ نیشن کا کام بھی آسان ہو جائے گا. یونائٹڈ نیشنز جو ہے وہ ہم بلیم اکثر کرتے ہیں کہ کشمیر اور پیلسٹائن کا اس نے نہیں حل کیا، اور کیا کر رہی ہے. کلائمیٹ چینج جیسے منصوبے ہیں جس میں کہ کوآپریشن ایک دوسرے کو چاہیے ہے. تو جب ایک جگہ ملیں گے، گیٹنگ ٹو نو ایچ ادر بیٹر ان اے بیٹر وے، تو ایک طرح سے ایک بیس بن جاتا ہے کہ آپ کو انٹرنیشنل پالیٹکس میں جیسے ہوتا ہے کہ کانفلکٹ ریزولوشن کے لیے آربیٹریشن کریں، میڈیشن کریں. تو یہ سارا ان کو ایک بہت زیادہ بڑے پرسپیکٹو میں اگر دیکھیں تو یہ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہے. بالکل ٹھیک. پی جے صاحب، جیسے انہوں نے کہا پاکستان کی فتح ہے، سی پیک کے ساتھ بھی یہ ایشو ریلیٹ کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جغرافیائی اہمیت تو بہت زیادہ ہے اور سی پیک کی وجہ سے یہ اہمیت مزید بڑھ جائے گی. تو یہ بتائیے کہ یہ جو مشترکہ مشقیں ہو رہی ہیں نیوی کی، اس کو سی پیک سے ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں، کس طرح سے فائدہ ہوگا ہمیں؟ دیکھیں، اس سبجیکٹ پہ تو ہمارے پاس ایڈمرل جاوید اقبال ہے، who is the most competent authority to speak on it. But as a novice, یہ جو ایکسرسائزز ہیں یہ ہر جگہ ہوتی ہیں، ہوتی رہیں گی، اور ایک ایس او پی ہے کہ جب کوئی ملک کسی انگیجمنٹ میں نہیں ہے، وار انگیجمنٹ میں نہیں ہے، تو وہ اپنے آپ کو پریپیئرڈنیس پہ رکھتا ہے. یہ جو جوائنٹ ایکسرسائزز ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہے، جس طرح عابد صاحب نے کہا ہے کہ مختلف ملکوں کے مختلف الائنمنٹس ہیں.
اب سی پیک اس کے اندر ایک گیم چینجر ہے. وہ سی پیک کے اندر دیر آل دیر دے ول انڈرسٹینڈ دا ٹرین, دے ول انڈرسٹینڈ دی اوشن, اور اس کے لحاظ سے ان کی ایک آپ کہہ لو اویئرنیس کہہ لو, ایجوکیشن کہہ لو, اور ان کی اسٹریٹجی آف ایکشن جو کہ اگر تو سچویشن خراب ہوتی ہے. ورلڈ از اے ڈیولپنگ اسٹوری. آج ایک کا دوست ہے, کل کسی کا وہ ایڈورسری بن جاتا ہے. تو اس لحاظ سے آئی تھنک پاکستان کا ایک اٹس اے گڈ ایکسرسائز کہ پاکستان کی نیوی جو ہے اس میں انگیج ہو, کیونکہ آپ ڈیلی تو وارفیئر نہیں کرتے ہیں, نہ ہندوستان کے ساتھ نہ کسی اور کے ساتھ, بٹ دا پریپیئرڈنس فیکٹر از اے ویری امپورٹنٹ فیکٹر اس لحاظ سے. اینڈ بائی فرام آر پوائنٹ آف ویو ہماری نیوی جتنی اور آپ کہہ لو کہ اپ ٹو دا ٹائمز ہوگی سی پیک کو, I think that will be helping the CPEC forward. Why? کہ اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ انسرجنٹس بھی آئیں گے, اس کے اندر ڈیریلمنٹ کے بھی فیکٹرز ہوں گے, اس کے اندر ایسے بھی فیکٹرز ہوں گے کہ اس کو اڑاؤ, کیونکہ یہ جب فلی آپ کہہ لو کہ آپریشنل ہوگا, ڈونٹ فرگیٹ کہ آپ کے جو نیبرز ہیں ان دا UAE they will be troubled quite a lot. So I think یہ جو ایک ایکسرسائز ہے, ریسٹ آف دا ورلڈ and more in particular Pakistan, I think it's a very crucial, I think کہ آپ اس سب کو keep it up to the times. ٹھیک ہے. ایڈمن صاحب یہ بتائیے, اگر ہم میریٹائم سیکورٹی چیلنجز کی بات کریں تو پاکستان کو کیا چیلنجز درپیش ہے؟ ابھی کل پرسوں سرتاج عزیز صاحب نے بھی بات کی اور خاص طور پہ سکریک بارڈر کا بھی حوالہ دیا. انڈیا کی طرف سے بھی اور اوور آل بھی اگر دیکھا جائے تو کیا چیلنجز ہمیں درپیش ہیں؟ دیکھیے, اس وقت میں یاد دلا دوں کہ یہ ورلڈ وار 2 سے پہلے اس ریجن کا جو ہیڈ ماسٹر تھا وہ یو کے تھا, اور جب وہ ایگزٹ کر گئے, ایسٹ آف سویز سے نکل گئے, تو پھر اس ریجن کی تھانے داری جو ہے امریکہ کے پاس چلی گئی. اب جو ہے جو نیا سی پیک کی وجہ سے آپ دیکھیے کہ چائنا ایک طرف پیسیفک اوشن کی پاور ہے اور دوسری طرف ادھر عربین سی پہ, اور اگر عربین سی کا آپ دیکھیں تو اس سے فنل شیپ سمندر, یعنی نیچے سے اوپر آتا جاتا ہے ایسے. اور جو ورلڈ 60-70% آئل ریجن کا ہے, جاپان کا سارا تیل, یورپ کا اور دوسرے جہان کا, یہ اس راہ گزر سے ہو کے جاتا ہے. اور یہ اس کی پروٹیکشن جو ہے وہ ریجنل نیوی اس میں ضرور انوالو ہوں گی, اور جو بڑی پاورز ہیں وہ اس کی سیفٹی ان کی ریکوائرمنٹ ہے. اور اسی لیے پاکستان کی اہمیت جو ہے انشاءاللہ کبھی کم نہیں ہوگی کہ ہم ایک دروازہ ہے. اگر یہ دروازہ نہیں کھلتا ہے تو یہ اوپر کا حصہ اور نیچے کا حصہ, آفٹر آل وی مسٹ ایکسپٹ کہ انڈیا جو ہے ہم سے 4-5 سائز میں بڑا ہے, 5 گنا ہے. اینڈ اگر آپ انڈیا کو پاکستان نکال دیں تو اٹ از ایز لارج ایز رشیا مائنس یورپ. تو یہ جو ایک بہت اسٹریٹجک پوزیشن ہے. لیکن ایک بات اور میں بتا رہا ہوں کہ یہ جو اس قسم کی گیٹ ٹوگیدر ہوتی ہے وہ ایک خیر سگالی کا جذبہ بھی ہوتا ہے, اس کو انہانس بھی کرتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر ہم دیکھیں کہ امریکن بھی اس میں شامل ہیں, اس میں رشین بھی شامل ہیں, چائنیز بھی شامل ہیں, اگر نہیں ہے تو انڈیا نہیں ہے, تو اس کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ تمام دنیا کے جن کے آپس کے صدیوں کے جھگڑے ہیں, اگر وہ بھی ایک چینج آئی ہے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, وہ چینج ہے کہ بڑی کینوس کو دیکھنا. اور بڑی کینوس میں کیا ہے؟ بڑی کینوس میں یہ ہے کہ آپ زمین تو تنگ ہوتی جا رہی ہے, وہاں پہ لڑائیاں نہ کرو, اور بھلے سے بھلے مانس بن کے یہ سمندر کی جو لنکیج ہے اس کو سب استعمال کریں. ٹھیک ہے سر, آپ نے ایک چیز اور بتائیے, انڈیا کا حوالہ دیا کہ انڈیا کی نیوی شامل نہیں ہے. ابھی انڈیا نے کہہ تو دیا کہ روٹین کی ایکسرسائز ہیں, کوئی بات نہیں, اس کو چلنے دیں, لیکن انڈیا میں بھی کوئی نیول ڈرل سٹارٹ کر لی گئی ہے, 1 ماہ تک جاری رہے گی, اور کہتے ہیں کہ بڑے پیمانے پر کی گئی ہے. تو یہ کوئی ریئیکشن ہے یا وہ بھی کوئی روٹین کی ایکسرسائز؟ نہیں, دیکھیے, جو ایک بہت بڑا ایگریمنٹ سائن ہوا ہے انڈیا اور اوباما کے زمانے میں ہو گیا تھا, جس میں کہ انڈیا جو ہے اپنی بیسز جو ہے وہ یو ایس کو دے گا, جس میں ان کی شور بیسز بھی ہیں, ان کی کوسٹل بیسز بھی ہیں, اور امریکن اپنی جو بیسز ہیں ناٹ اونلی ان یعنی انڈین اوشن, آلسو جو کہ اکراس اسٹیٹس آف ملاقہ ہیں,
उसमें फैसिलिटेट करेगा इंडियन यूनिट्स को भी फॉर लॉजिस्टिक सपोर्ट, क्योंकि उसकी नज़र में वो साउथ चाइना वो जो सी का जो आइलैंड इशू है वो उसकी नज़र में है कि अगर हमें रीजनल नेवी में सपोर्ट कर सकता है तो कौन कर सकता है, तो लॉजिस्टिक तो चाहिए होगी। इसलिए ये बहुत बड़ी गेम है, लेकिन इसमें मैं समझता हूं कि कॉमन लिंकेज फैक्टर जो है वो सी पैक है, और मैं समझता हूं सी पैक को अगर पाकिस्तानी नहीं समझते कि ये कितना इम्पोर्टेंट है, और ये एक किस्म का पाकिस्तान के 4 सूबों की जंजीर है। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब ये बताइए, जैसे हम इंडिया का हवाला आया, अब इंडिया के बारे में ये खबर जब से आई है पाकिस्तान में भी डिस्कस हो रही है, अब ये बताइए कि ये जो न्यूक्लियर सिटी कायम कर लिया इंडिया ने खुफिया तौर पर, इसके बारे में आपके क्या तासुरात है, और इंडिया किन मकासद की तकमील चाहता है, क्योंकि दिफाई तौर पर तो मजबूत है ऑलरेडी इंडिया। देखिए, कर्नाटका स्टेट में उन्होंने ये मरकज या सिटी जो है वो बनाया है। बुनियादी मकसद इसका ये है कि जो न्यूक्लियर प्रोग्राम की डेवलपमेंट है उसमें उसके साथ साथ मिसाइल सिस्टम की जो डेवलपमेंट होती है, और न्यूक्लियर में अगर उन्हें कभी हाइड्रोजन का फैसला कर लेते हैं तो उसके लिए एक जगह कंसंट्रेट करके रिसर्च जो है जारी रखी जाए और वो जो है काम किया जाए। जहां तक इंडिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम का ताल्लुक है, मेरा ख्याल है कि इंडिया के पास न्यूक्लियर प्रोग्राम इतना बड़ा मौजूद है कि जो दिफा की बात करता है पाकिस्तान के खिलाफ और चीन के खिलाफ, उसके लिए काफी है। लेकिन इंडिया का मकसद सिर्फ रीजन नहीं है, इंडिया एक ब्रॉडर एम के साथ चल रहा है। वो चाहता ये है कि जिस तरह जो 5 बड़ी ताकतें हैं उन्होंने एक वर्ल्ड लीडरशिप का क्लेम किया हुआ है, यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं, उस लेवल पे जाने के लिए अब वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को उस जरूरत से आगे ले जा रहा है, जिसको रीजन में तो अग्रेसिव या जारहाना समझा जाएगा, और बैन अल-अक़वामी सतह पर यह है कि जिस लेवल पे अगर अमेरिका ना सही तो कम से कम बरतानिया है, फ्रांस है जो परमानेंट मेंबर हैं, इनके लेवल पे जाना चाहता है। वरना इंडिया को इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जिस पे आजकल काम वो कर रहा है उसकी तो कोई खास जरूरत नहीं है। वो 6000 से लेकर ऑनवर्ड किलोमीटर तक आगे जाता है। वो है ही उसको एक टिकट के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है कि वो एक आलमी कुव्वत जो है वो बन सके, और इस वजह से ये इस तरफ हिंदुस्तान जो है वो जा रहा है, जिसका मतलब ये है कि उसका जो मनफी असर है वो इलाके में ज्यादा पड़ता है। इलाके से मुराद नेक्स्ट डोर आपके पाकिस्तान है, बाकी दूसरे छोटे ममालिक हैं, ताकि उन पे भी अपना एक रोब बनाया जा सके। तो इस तरह एक तीर में 2 शिकार करता है। एक तो अपने आप को आलमी कुव्वत बनाना चाहता है, जब अपने आप को आलमी कुव्वत बनाते हैं तो जाहिर है इलाकों पे तो वैसे ही छोटे मुल्क हैं, उन पे जो है वो रोब पैदा हो जाता है। तो मशकूक मकासद हैं और अग्रेसिव डिजाइन है और ओवर एम्बिशियस एजेंडा है। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, यहाँ पे हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ेंगे। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सड़कों की क्या जरूरत है। हाँ, चार्टर तैयारों पर उड़ने वालों को सड़कों की जरूरत नहीं है, मगर इस मुल्क के अवाम को इसकी जरूरत है। उन लाखों पख्तूनों को इसकी जरूरत है जो रोजगार के लिए कराची रहते हैं। बलूचिस्तान के उन गरीब लोगों को सड़कों की जरूरत है जो बीमार हो जाएं तो वक्त पर अस्पताल नहीं पहुंच सकते। इन सड़कों की पंजाब के उन किसानों को भी जरूरत है जिन्हें अपनी फसल को मंडी तक पहुंचाना है। इन सड़कों की सिंध के अंदर मजदूरों को भी जरूरत है, किसानों को भी जरूरत है। बदलती दुनिया, बदलते हालात, दाखिली उमूर और बैरूनी ताल्लुकात, कौन बेहाल, किसकी जिंदगी बवाल, नई मंसूबाबंदियां या ख्वाबों के
जांच, हुकूमती पॉलिसियां और मसाइल के हल की तलाश, किसकी दोस्त किसके हाथ। करेंगे हम निशानदेही अवाम से ईवान तक और होंगे गैर जानिबदार तजजिए। प्रोग्राम निशानदेही में समीक्षा के हाथ। हमारे मेहमान कई किताबों के मुसन्निफ अकादमी अदबियात पाकिस्तान के चेयरमैन मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद कासिम बगियो साहब हैं। इनकी पहली डिस्क्वालिफिकेशन ये है कि ये मेरे दोस्त है। प्राइमरी के चौथे पांचवें दर्जे में लाइब्रेरी पर नजर पड़ी और किताबों पर नजर होनी लगी और उसका ये असर हुआ कि 8वीं तक पहुंचते पहुंचते मैं खुद मुख्तलिफ रिसालों को खत लिखता था। आपका बचपन कैसे माहौल में गुजरा, इर्द गिर्द के लोग कैसे थे? हम तो बगैर लाइट के लालटेन और चिमनियों पे पड़े हैं। मेरे वालिद साहब बहुत ही गरीब घराने से ताल्लुक रखते थे। शादी से पहले वो चरवाहे थे, लोगों की भेड़ बकरियां मतलब भैंसें और गाय वगैरह चढ़ाते थे। ये डॉक्टर कासिम बगियो के बड़े होने की निशानी है। बिल्कुल कि इस मुकाम और मर्तबे पर पहुंचे हैं फिर और फिर कह रहे हैं कि मेरे वालिद चरवाहे थे। बिल्कुल हमारे यहाँ गंदम की रोटी कोई बड़े दिन पर या ईद पर ही तैयार होती है, वरना आमतौर पे दोनों वक्त चावल की रोटी और रात को चावल खाते थे। बचपन में क्या सोचा था, क्या प्लान किया था कि मैं बड़ा होकर क्या बनूंगा? प्राइमरी टीचर बनूंगा। वाह वाह वाह, ठीक है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं यूनिवर्सिटी में टीचर बनूंगा। डॉक्टर साहब आप लंदन कैसे चले गए तालीम हासिल करने के लिए? दफ्तर में बैठा हुआ था तो फोन आया डीन का कि स्कॉलरशिप आई है, तुम बाहर जाओगे? अच्छा। तो मैंने कहा ठीक है, तो और कोई नहीं है तो तुम्हारा नाम भेज देता हूँ। तो इसी तरह उन्होंने मुझे बताया, उन्होंने मेरा नाम कहीं रिकमेंड कर दिया। मेरी शादी के दिन भी मैंने एक दिन की छुट्टी नहीं ली थी। अच्छा। 2 बजे मेरी 2 क्लासें खत्म हुई तो मैं चेयरमैन के पास गया कि आपको तो कार्ड मिल चुका होगा, मेरी आप शादी में आएंगे। मैं जरा जा रहा हूँ, मुझे शादी शादी करा के आता हूँ। तारीफ नहीं रात नहीं आन असां कान, ये प्रीत पुरानी नथिए वार नवा, ए सीर मुई आओ हली यार, तू ना है सही चंग चढ़ो चंद्र न देता, ए सीर मुई आओ हली। वेलकम बैक नाजरीन। पीजे साहब आपकी तरफ आते हैं। अभी ब्रेक से पहले डॉक्टर साहब ने बताया कि इंडिया कुछ मकासद हासिल करना चाहता है, कुछ एजेंडाज है जिसके तहत ये काम हो रहा है। पहले से दिफाई तौर पर मजबूत है लेकिन मजीद मजबूत होना चाहता है, बजट खर्च कर रहा है, एक्टिविटीज कर रहा है। ये बताएं कि जब हम दुनिया का जायजा लेते हैं तो आलमी बरादरी और खासतौर पर अमरीका, एक तरफ तो रूस के साथ अमरीका मुआहदा करता है कि जो एटमी असलहा है उसके ज़खायर को कम करना चाहिए हमें। ईरान को रोकते हैं कि एटमी असलहा वो ना बनाए, उसके साथ मुआहदा करना पड़ता है। इंडिया के लिए कोई कानून नहीं है, आलमी बरादरी इंडिया की एक्टिविटीज पे तशवीश का इजहार क्यों नहीं करती? देखिए, सबसे पहले जब हिंदुस्तान कुछ करता है हम उस पर रिएक्ट करते हैं। आपकी आर्म फोर्सेस कोई काम करना चाहती हैं तो यहाँ आपके पॉलिटिकल जो वर्कर्स हैं वो शोर मचा देते हैं कि डिफेंस में आप इतना पैसा लगा रहे हो। वहाँ वो ऐसी कोई बात नहीं करते हैं। हिंदुस्तान ने आपको एक अननेसेसरी डिबेट में एम्ब्रॉयल किया हुआ है और इन कंट्रास्ट वो क्या कर रहे हैं, आप देखें, आपने कर्नाटका की बात की है, गोवा को देख लो, बेंगलोर को देख लो, दे आर द टॉप IT सिटीज इन द वर्ल्ड। आप यहाँ डिबेट किसी और में लगे हैं, वो अपने कामों में लगे हुए हैं। ठीक है, विद रिजल्ट कि हम यहाँ उनसे वो बैतबाजी कर रहे हैं और न तीतर न बटेर। वो मुल्क जो है वो बड़े से आप कह रहे बढ़तर होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि दे आर फोकस्ड। हमें हमेशा किसी को अंडरमाइन नहीं करना चाहिए, हमें किसी को इस तरह नहीं देखना चाहिए आंखें बंद करके दे आर नोबडीज बट वी आर समबडीज। अपने एवेन्यूज खोले रखें, तनकीद के निशाना खुद बने और उसके बाद समझें और सीखें कि हो क्या रहा है। अब हिंदुस्तान जो भी करेगा वो अपने इंटरेस्ट के लिए करेगा, वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के लिए नहीं करेगा, ना ही किसी और के इंटरेस्ट के लिए करेगा। जहां पास स्ट्रक्चर्स की बात आती है, आज आप देख लें कि हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर जिसको वीजा नहीं मिलता था आज वो एक ब्लू आइड बॉय बन गया हुआ है, उसको इनवाइट भी उसको कर दिया हुआ है अमेरिका के अंदर। हमें क्यों नहीं किया? हम तो बहुत बड़े नॉन नेटो एलाई हैं अमेरिका के, हमें क्या मिला इसके साथ? टर्की इन रिटर्न आप देख लें कि जब ये जंगें शुरू हुई हैं उसको $3 बिलियन
उसने चार्ज किया टू द अमेरिकन नेवी टू फॉर द पैसेज ऑफ द नेटो फोर्सेस। आपको क्या मिला? तो हमने देखना है कि अपना हमारा जो घर है इसको हम कैसे ठीक करें। ये अनफॉर्चुनेटली लुबना जो प्रॉब्लम आ रही है कि हम बड़े डीफोकस्ड हो रहे हैं एंड वी नीड टू गेट फोकस्ड, बिकॉज आज आपके पास एक वो कहते हैं ना एक मुर्गी आ गई है जो कि सोने का अंडा देगी, और वो है सीपेक। इस चीज को हमें बड़े वी डोंट वांट टू बी अ क्लाइंट स्टेट, लेट्स बी वेरी क्लियर ऑन दिस। ये नहीं है कि अब आप देखें कि लोग बड़ी नेगेटिव बातें शुरू कर दें, नहीं जी अब तो चाइना आ गया है, चाइना टाउन शुरू हो जाएगा, ये हो जाएगा। नो, लेट्स बी वेरी पॉजिटिव अबाउट इट। What are we going to give to them? What are we going to supply? We've got to encash in this. देखिए ना, और ये पॉलिसी अब कौन बनाएगा? Well, I hope the government is looking into it. ठीक है सर, ये भी बताइए, आपने कहा कि इंडिया तो अपना इंटरेस्ट देख रहा है लेकिन उसने फोकस किया हुआ और हमें एक डिबेट में उलझाया हुआ है, लेकिन ये पॉइंट ऑफ व्यू भी एग्जिस्ट करता है कि इंडिया जो इतना बड़ा बजट खर्च करता है डिफेंस पे और इस तरह की एक्टिविटीज पे, ये उसको अपने अवाम पे खर्च करना चाहिए, वो अपने लिए भी कोई अच्छी डिसीजन नहीं ले रहा। देखिए अगेन हम कहते हैं अवाम पे, वो कहते हैं हु आर यू टू टेल अस कि अवाम पे खर्च करें। दिस इज आवर प्रॉब्लम, दिस इज आवर इंटरनल प्रॉब्लम। तो देखो हिंदुस्तान की जब हम पॉलिसीज देखते हैं तो उसकी वो पाकिस्तान स्पेसिफिक पॉलिसीज नहीं है, उनकी पॉलिसीज चाइना है, रशिया है। रशिया के साथ एक दफा कोल्ड ऑफ हुआ था। मैं तो 71 की वॉर में मुझे याद है कि आई वाज फाइटिंग हियर इन गंडा सिंह वाला। हमें तो पता नहीं था कि SU-7 इधर आए हुए हैं। SU-7 तो उस वक्त उन्होंने रशियंस ने दे दिए थे इधर, और वो इस तरह फ्लाई कर रहे थे लाहौर के ऊपर से कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते। बट हैविंग सेड सो आज वो एक बड़े एलआई बन गया। ठीक है डॉक्टर साहब, ये बताइए न्यूक्लियर सिटी बना लेता है इंडिया और डिफेंस बजट बहुत ज्यादा उसका हो जाता है, असलहे के अंबार लगा दी जाते हैं, इंडिया पे कोई कानून, दुनिया का कानून लागू नहीं होता। ये देखिए, ये बड़ा अच्छा सवाल है कि मैं तो ये समझता हूँ कि पाइल आप जितना भी असला कर लें, रशिया ने भी बड़ा असला इकट्ठा कर लिया था। अगर आप देखें ना हिस्ट्री में, तो जो ब्रेजनेव था ना, उसने रेस लगाई थी रेगन, और बल्कि वहाँ रेगन में जो हॉक्स थे उस वक्त पेंटागन में, वो ये कहते थे कि आप रेस लगाएं, रशिया जो है वो ज्यादा देर तक सस्टेन नहीं कर सकता। लेकिन रेस लगाई, बहुत सारा असला पाइल अप कर लिया, तो उसके बाद नतीजा क्या निकला? तो इसका मतलब ये है कि बाकी के इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो भी जरूरी होते हैं। मसलन ये कि आप बड़ी बड़ी बातें करें, आपके आसपास जो 4-5 मुल्क हैं, छोटे बड़े, पाकिस्तान समेत, चाइना समेत, उनसे आपकी दोस्ती नहीं है, आप जा रहे हैं अमेरिका दोस्तियां करने, तो उन्होंने तो उधर ही रहना है। तो इसी तरह बड़ा बनने के लिए मसलन सिक्योरिटी काउंसिल में सीट चाहिए, तो सिक्योरिटी काउंसिल में सीट किसको दी जाती है कि जो बड़ेपन का मुजाहरा करे, प्रैक्टिकली दिखाए। जैसे जर्मनी है, यूरोप में बड़ेपन का मुजाहरा किया जर्मनी ने। अभी तक यूरोपियन यूनियन जो कायम है वो जर्मनी की वजह से कायम है। अभी आप देखें सारी दुनिया, इवन ट्रंप उसको मना करने गया कि जी एंगला मर्केल को क्रिटिसाइज किया कि आपने 20 लाख क्यों ले लिए हैं ये इमिग्रेंट्स, लेकिन उन्होंने लिए, उनको सेटल कर रहे हैं। तो बड़े बड़े काम करने पड़ते हैं। तो इंडिया जो है वो छोटी छोटी बातों से और छोटे छोटे झगड़ों से, जैसे कश्मीर पे ही आप पिछली दफा बात कर रहे थे, तो आप 70 साल हो गए हैं, कश्मीर वालों को जो है पॉपुलेशन को सेटिस्फाई नहीं कर सका किसी तरीके से। तो इंडिया को मैं समझता हूँ कि जो मर्जी कर ले, जितने मर्जी पाइल अप कर ले। पहले तो आप ये बात देखें कि नेहरू की अभी बात हो रही थी, नेहरू की जो बायोग्राफी लिखी है स्टैनली वॉलकट ने, उसमें लिखा है कि जब चाइना के साथ जंग हुई थी ना 62 की, तो लाखों चाइनीज उनके पकड़ के ले गए थे, प्रिजनर्स ऑफ वॉर, और एक चाइनी भी उनके हाथ नहीं आया था इंडिया के। तो कहते हैं कि नेहरू को डिप्रेशन हो गया था। ठीक है। तो फौज तो उस वक्त भी बहुत ज्यादा थी, असला भी था, सब कुछ था। ठीक है एडमिन साहब, इसका मतलब ये है कि हमें कोई तशवीश की जरूरत नहीं है पाकिस्तान को। एक तो अल्लाह के फजल से पाकिस्तान अपना दिफा करने की सलाहियत रखता है, लेकिन अगर इंडिया इस तरह की एक्टिविटीज करता है तो पाकिस्तान को कोई तशवीश होनी चाहिए। देखिए डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि ये दोनों पीजे मीर साहब ने जो फरमाया और डॉक्टर साहब ने फरमाया, देखिए बात ये नहीं है, हमें कोई कंसर्न नहीं है, लेकिन कंसर्न कैसे होता है? मसलन अगर मैं अपने आप को अभी इतना मजबूत, ताकतवर और जाके मैं दंड बैठ के निकालूं कि मैं एक बहुत बड़े पहलवान को मार सकता हूं, तो बच्चे को तो मैं मार ही सकता हूं। लेकिन अब आपको ये जो है कि जी जैसे पीजे मीर साहब फरमा रहे थे कि उनको एम है चाइना, उनका एम है ये, लेकिन बात ये है कि रशिया के
पास 465 न्यूक्लियर वॉरहेड थे जिस दिन टूटा है। तो क्या हुआ? तो बिल्कुल डॉक्टर साहब ठीक फरमा रहे हैं कि उनको पाकिस्तान की लड़ाई के लिए तो ये चाहिए नहीं। अगर वो चाइना से लड़ना चाहते हैं तो चाइना तो वो नेक्स्ट डोर नेबर है, अमेरिका तो उधर भाग जाएगा, तो चाइना तो वहीं मौजूद है। और चाइना में 62 में जब इनके साथ लड़ाई हुई थी तो जो वेपन्स पकड़े थे इनके, उनको चमका के पॉलिश करके इनको वापस दिया था। ये तो भला वो अयूब खान का कि 62 की जो अपॉर्चुनिटी थी हमारी कश्मीर लेने की, और हमने वाशिंगटन के कहने पे इनको टच नहीं किया। लेकिन देखिए जो इन्हीं के अपने एक राइटर जो आजकल आए हुए हैं कराची में, कुलकारनी साहब, जो उनका मशवरा है कि हम ये अगर बड़ापन होता इंडिया में तो वो कश्मीर को एज ए ब्रिज इस्तेमाल करते हुए इस रीजन की जो है इस रीजन की वेलफेयर चाहता। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इसलिए, और जो आपने फरमाया था कि दुनिया ने आंखें क्यों बंद की हुई हैं, देखिए दुनिया ने आंखें बंद की क्योंकि बेसिकली ये क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन तो है। अब आप ये देखें कि इन्होंने आप ये जो पुतिन है या ट्रंप है, वो दोनों आपस में हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं। किसके खिलाफ? वो जो है ISIS के खिलाफ, और IS जो है वो एक नाम है। लेकिन इसी तरह आप देखें कि एक तरफ इजराइल है, इस्लामिक रीजन जो है, एक तरफ इजराइल है, एक तरफ इंडिया है, तो दे हैव सैंडविच्ड इस्लामिक ब्लॉक इन दीज टू पावर्स, और वो किसी वक्त भी किसी एक को यूज कर सकते हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने ईरान का हवाला दिया, या जैसे इराक का एटमी प्रोग्राम खत्म किया थ्रू इजराइल। तो मैं ये समझता हूँ कि हम इतने अनकंसर्न नहीं रह सकते हैं। ठीक है। हमारे लिए ज्यादा जरूरी वो है जो पीजे मीर ने कही कि अपना घर देखें, अपने घर को मजबूत करें, आपस की ये रंजिशें खत्म करें, और हमें जो है इकोनॉमिकली जो है वो मजबूत हो, तो फिर हमें माशाल्लाह यहाँ के कौम के जज्बे की हमें वो तो सारी दुनिया जानती है। ठीक है डॉक्टर साहब, ये बताइए जब से ट्रंप ने इक़्तिदार संभाला है, एक तो उनका टिल्ट बहुत ज्यादा नजर आता है, इंडिया की तरफ भी इंतखाबी कैंपेन में भी जिक्र करते रहते थे, उसके बाद भी हम देखते हैं उनका टिल्ट है। दूसरा, खास तौर पर मुसलमान ममालिक के बारे में जो रवैया उन्होंने इख्तियार किया है, इससे क्या इंडिया को, मोदी साहब को मजीद शय मिलेगी? जैसे कि एडमिरल साहब ने कहा कि हमें अपना घर देखना चाहिए, मुस्लिम ममालिक को कोई मिल के स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए इन बदलते हुए हालात के हवाले से। देखिए, हिंदुस्तान की अहमियत अमेरिका की पॉलिसी में है, पाकिस्तान की अहमियत है वो किसी और हवाले से। पाकिस्तान की अहमियत है काउंटर टेररिज्म के हवाले से, और इंडिया की अहमियत ना सिर्फ काउंटर टेररिज्म है बल्कि अमेरिका का जो गेम है एशिया पैसिफिक में, साउथ चाइना सी में, उसमें भी उसकी रेलेवेंस है। फिर MNCs की जो इन्वेस्टमेंट है इंडिया में बहुत ज़्यादा है, और फिर आउटसोर्सिंग इंडिया में बहुत हुई भी है, और सबसे अहम यह है कि ट्रंप के अपनी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो भी इंडिया के अंदर मौजूद है। तो इकोनॉमिक, सिक्योरिटी और दूसरे रीजंस की वजह से इंडिया को अहमियत जो है वो हमें मिलती हुई नजर आती है। जहां तक मुसलमान ममालिक का ताल्लुक है, मुसलमान ममालिक जॉइंट स्ट्रेटजी कागजों से आगे नहीं बना सकते, एक रेजोल्यूशन जरूर पास कर सकते हैं OIC का, लेकिन अमली तौर पर ये तो आपस में डिवाइडेड है। अब देखिए ना, 7 मुल्कों पे पाबंदियां लगी, उनमें से कुछ जो दूसरे ममालिक थे उनमें से कुछ ने कहा ये सही किया है, पाकिस्तान ने भी एक इस पे बयान दिया है दरमियाना सा, और एक जॉइंट स्टेट एक स्टैंड नहीं ले सके हैं, ना ही वे ले सकेंगे क्योंकि इनकी आपस में भी ये चीजें रहती हैं। तो पाकिस्तान को ये ठीक है कि डिप्लोमेटिक लेवल पे आप ये इशू रेज करें दूसरे मुस्लिम ममालिक से, और दुनिया के अंदर भी हिंदुस्तान के मामलात हैं, लेकिन असल जो है वो ये है कि अपनी अंदर की जो सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सिक्योरिटी स्ट्रेंथ है, हमें उसकी तरफ फोकस करना चाहिए, ताकि हम अपने जो मफादात हैं, ये जिस चीज को हम कौमी मफाद कहते हैं, उस कौमी मफाद को चाहे इंडिया कुछ भी करे, हम उस कौमी मफाद की हिफाजत कर सकते हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, ये भी बताइए कि जैसे यहाँ पे न्यूक्लियर सिटी अगर बन रहा है हमारे हमसाया मुल्क में, पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, और दुनिया में कौन से ऐसे फोरम है जहाँ पे पाकिस्तान को जाना चाहिए? देखिए, इसमें जो सबसे बड़ी चीज है ये इंटरनेशनल लेवल पे इस इशू को रेज करना चाहिए, क्योंकि इंडिया एक कैंडिडेट है न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के लिए, और आमतौर पे जो वो ममालिक जो उसके इस वक्त मेंबरान हैं अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को
مزید ایکسپینڈ نہیں کر رہے. پروگرام تو ان 5 ملکوں کے پاس ہیں لیکن وہ مزید ایکسپینڈ نہیں کر رہے. تو یہ ایشو ریز کرنا چاہیے کہ یہ جو نیوکلیئر پروگرام کو جو ایکسپینڈ کیا جا رہا ہے یہ ان بنیادی نکات کی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے جو نان پرولیفریشن ٹریٹی کی بنیاد ہیں اور جس کی بنیاد پہ یہ نیوکلیئر سپلائی گروپ 70s کے اندر جو ہے وہ قائم ہوا تھا. تو اس ایشو کو جو ہے وہ ریز کرنا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ انڈیا کے نیوکلیئر پروگرام کی مانیٹرنگ جو ہے جو کہ کی جاتی ہے وہ کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہمیں یہ پہلے سے اندازہ ہو کہ انڈیا اگر جا رہا ہے تو کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے اور اس کے لیے جو پاکستان کے آپشنز ہیں اس کو ہمیں کتنا کرنا ہے, آگے لے جانا ہے نہیں لے جانا ہے, کیونکہ ہمیں میچنگ کی ضرورت نہیں ہوتی کہ اگر ہندوستان کے پاس ایک چیز ہے تو ہمارے پاس بھی ہو. ایک ہمارے جو سیکیورٹی کے ایکسپرٹس ہیں انہوں نے یہ اسیسمنٹ کرنی ہوتی ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے کیا ضروری ہے, ٹھیک ہے, اس بنیاد پہ آپ فیصلہ کریں, لیکن ہندوستان سے میچنگ کی ہر چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہے. پی جے صاحب ایک معاملہ جس پہ ہم اکثر پروگرام میں ذکر بھی کرتے ہیں کہ پاکستان کے بارے میں یا مسلمانوں کے بارے میں تو کہہ دیا جاتا ہے کہ انتہا پسند ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں انتہا پسندانہ رویے بڑھتے ہوئے نہیں نظر آ رہے. مثلا مودی صاحب کو اگر دیکھیں تو ان کی انتخابی کیمپین اور ان کا ایجنڈا دیکھیں, ایک انتہا پسند شخص کو جس کا ایجنڈا بالکل واضح تھا, لوگوں نے ووٹ دیا, ان کو اپیل کیا, انہوں نے ان کو منتخب کر دیا. ٹرمپ صاحب کی انتخابی کیمپین دیکھیں, انتخابی ایجنڈا دیکھیں, لیکن امریکہ جیسے ملک کے لوگوں نے ان کو ووٹ دیا. اس کا مطلب یہ کہ دنیا میں ایکسٹریمزم جو ہے وہ موجود ہے اور بڑھ رہا ہے اور لوگوں کو اپیل بھی کرتا ہے. یہ اب آپ الیکٹورل پروسیس کو دیکھیں, جو ٹرمپ کو ووٹ ملا ہے وہ پاپولر ووٹ نہیں ہے, پاپولر ووٹ ہلری کلنٹن کو ملا ہے. اس کو انڈائریکٹ جو ان کا الیکٹورل سسٹم ہے وہاں سے ٹرمپ اندر آیا ہے. ایز فار ایز ماسز آر کنسرن نو. آپ نے دیکھا نہیں کہ جب وہ آیا بھی ایز پریزیڈنٹ بن کے بھی لک ایٹ دی اماؤنٹ آف ریزنٹمنٹ آؤٹ سائڈ, پاپولر ریزنٹمنٹ ہے وہاں, لیکن وہاں ڈیموکریسی ہے. آپ نے دیکھا جس طرح یہ جو 7 ملکوں کی بات آئی, پھر امیگریشن کی بات آئی, انسیڈنٹلی یہ 7 ملک جو ہیں یہ یو اے میں بھی بین ہے. یہ لوگوں کو نہیں پتا. They are not allowed to go to that country. They are not welcome in that country. اب کہیں آپ نے امریکہ کو پکڑ لیا ہوا ہے, امریکہ اپنی پالیسی دیکھے گا جب وہ شور کرتا ہے امریکہ فرسٹ, گڈ فار ہم. ہم نے پاکستان فرسٹ اپنا دیکھنا ہے, اس نے امریکہ فرسٹ دیکھنا ہے. اب بات آتی ہے نیوکلیئرائزیشن کی. انڈیا اپنے جو بھی پالیسیز لے کے آئے گا, چائنا کے ساتھ جاتا ہے, رشیا کے ساتھ جاتا ہے, کہیں اور جاتا ہے, لیکن اس نے ہمیشہ ایک لائن ٹو کرنی ہے آف انکل سیم. یہ انکل سیم کے بغیر یہ بھی نہیں زندہ رہ سکتا, ہم بھی نہیں ہے. ہم دونوں ٹولز ہیں, یہ ٹولز اینڈ پاس اسٹرکچرز ہیں. ٹوڈے وی آر گڈ, ٹمارو دے آر گڈ. سو اس پہ آپ چلتے رہو. پروفیسر صاحب کی بڑی اچھی بات ہے, بھائی وہ جو وہ کر رہے ہیں ان کو آپ کرنے دو. ہم نے تو اپنے آپ کو دیکھنا ہے نا کہ واٹ از گڈ فار اس. تو اب یہ کوشچن یہاں آتا ہے کہ یہ آپ کو ایسی لائن پہ جب آپ نے یہ شروع کیا کہ جی کرناٹکا کے کیا کریں, تو اب ہم کیا کریں, ہم بھی ایک نیوکلیئر سٹی شروع کر دیں, ہم بھی کر دیں. وائی ڈو وی وانٹ ٹو گیٹ انٹو دیٹ ایکسپینس؟ رادر آئی وڈ سجیسٹ کہ بھائی گیٹ انڈیا آن بورڈ, گیٹ انڈیا آن بورڈ. اگر انڈیا کی کل یہ جو نیوکلیئر آرسنل ہے اور ان کا ایک کلیش ہو بھی جاتا ہے, ایک نیوکلیئر آپ کہہ لو کہ ایک ان کی ہو جاتی ہے ایک کنفرنٹیشن, تو فرق کس کو پڑے گا؟ ہندوستان کو نہیں پڑے گا, پاکستان کو پڑے گا. پاکستان تو اس کے وہ کہتے ہیں نا جھونکے کے اندر وہ ویسے ہی لپٹا جائے گا. وی آر دا سیم ٹرین. سو in that on a bigger circumspect, I think we should be getting more nearer to India and talking to India rather کہ ہم آپس میں وہ کہتے ہیں نا وہ روسی دلہن بنے ہوئے ہیں کہ کبھی وہ ہمیں بلیم کرتا ہے کبھی ہمیں کرتے ہیں. اور سب سے بڑی جو چیز ہے اس وقت ہندوستان جو ہم پہ پریشر ڈال رہا ہے اس پوائنٹ آف ویو سے, ان کا لابیز بڑا تکڑا ہے. ان کا لابیز اتنا تکڑا ہے. ہمارا لابیز جو ہے وہ کوشش بھی کرتا ہے, تو آپ کی جیسے یہاں پولیٹیشینز ہیں وہ جی دیکھو پاکستان کا پیسہ کھا گئے. میڈیا کا کتنا رول ہے؟ ہم تو خود ہی اپنے آپ کو گرانے پہ لگے ہوئے ہیں نا, ہم تو خود ہی اس کو چیز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. دیکھو جب ایک لابیز جائے گا, نو میٹر واٹ گورنمنٹ اٹ از, وہ پاکستان کے لیے کام کرے گا. سو ہی ول بی ورکنگ ان دا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ, پینٹاگن میں جائے گا, ادھر جائے گا, ہاؤس آف کامنز میں جائے گا, ہاؤس آف لارڈز میں جائے گا, اینڈ ہی ول گو ان EU میں بھی جائے گا وہ. بٹ دا کوشچن از آپ یہاں جب بھی کوئی جاتا ہے آپ حساب کتاب کھول دیتے ہیں, وہ دیکھیے اس کا اتنا خرچہ ہو گیا, اس پہ آئی ہیو نیور سین دس سارٹ آف اے نانسنس اینی ویئر ان دا ورلڈ. بڑا کوائٹلی کام کرتے ہیں, نیشنل انٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں, اینڈ دیٹ از ہاؤ نیشنز آر بلٹ. ہم کیا کرتے ہیں,
آپ اپنی ISI کو اس میں پارلیمنٹ میں لا کے اس کی انکوائریاں شروع کر دیتے ہیں. میں نے تو آج تک CIA کو نہیں دیکھا, نہ ہی کسی اور کو دیکھا ہے اس طرح کی چیزیں. ایڈمرل صاحب آپ کو بتائیں گے, ہم خود ہی اپنے سیلف ڈسٹرکٹ بٹن پہ لگے. ٹھیک ہے پروفیسر, جیسے PJ میر صاحب نے کہا کہ بہتر یہ کہ انڈیا کے ساتھ بات چیت کی جائے, اس کو آن بورڈ کیا جائے, اس کے ساتھ تعلقات بہتر کریں, کیونکہ اگر خدا نخواستہ کوئی کلیش ہوتا ہے تو پاکستان کا انڈیا کا دونوں کا ہی نقصان ہوگا. تو یہ بتائیں کہ وہ تو کہہ رہے ہیں مذاکرات کریں, اور پاکستان کی تو پالیسی رہی ہے خیر سگالی کے پیغامات دیے جاتے ہیں, مذاکرات کی بات کی جاتی ہے, وہاں سے پانی بند کرنے کی دھمکی دی جاتی ہے, ایٹمی شہر قائم کر لی رہتا ہے. پاکستان کیا کرے اور کیسے مذاکرات کرے؟ بڑی اچھی بات کی ہے, سارے ہمارے دوست بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں. نیگوسیشنز تو ہوتا ہے, حل نیگوسیشنز بھی ہوتا ہے. آپ دیکھیں فرسٹ ورلڈ وار ہوئی, سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی, اسی طرح یورپ میں 7 سال جنگیں ہوئی, تو فیصلہ تو پھر نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ ہوتا رہا. تو نیگوسیشن تو کوئی نیم البدل نہیں ہے اس کا, لیکن یہ ہے کہ پریپیئرڈنیس جو ہے وہ بھی اپنی رکھنی چاہیے, ڈیٹرنٹ جسے کہتے ہیں وہ بھی رکھنا چاہیے. تو ہمارے پاس کوئی ایسی گھاٹے والی چیز نہیں ہے, بلکہ رپورٹس آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنل رپورٹس جو دی گئی ہے نیوکلیر ایکسپرٹس نے, پاکستان کا ڈیلیوری سسٹم, پاکستان کے اٹامک وہ میزائل, یہ وہ سب کچھ ٹھیک ہے. اور ابھی بات کی گئی ایجنسیز وغیرہ, آئی کوائٹ ایگری وتھ ہم کہ مثلا CIA جو کام کرتی ہے وہ, اور بلکہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو جنرل ہوتا ہے نا ان کا, جو امریکہ کی کمانڈز ہیں, ویریس کمانڈ ساؤتھ ایسٹ ایشیا اور ادھر مڈل ایسٹ میں, تو وہاں کا جو جرنیل ہوتا ہے اس کی بات مانی جاتی ہے. پریزیڈنٹ بھی آپ دیکھیں اوباما نے, انہوں نے کہا جی ہم نے ٹروپس نکالنے ہیں, تو وہاں کا جو مین آن دی اسپاٹ تھا, باس اینڈ چیف جنرل تھا, اس نے کہا نہیں نکالنے نہیں ہیں, مجھے تو اتنے زیادہ چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس لیے ان کی بات تو ماننی چاہیے. باقی ٹرمپ کی بات ہوئی, ٹرمپ جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ اس نے چھوٹے چھوٹے کام شروع کیے نا, تو ابھی تک وہ گھر کے اندر ہی پھنسا ہوا ہے. یہی ہمارا مشورہ انڈیا کا ہوتا ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے ٹرمپ, مطلب وہ آرڈر ہی لکھتا رہتا ہے. پہلے ایک آرڈر لکھا, پروٹیسٹ ہو گیا, چھوٹی عدالت میں گیا, بڑی جگہ سرکٹ کورٹ میں گیا, سپریم کورٹ میں جانا تھا تو وہ ڈر گیا کہ آپ دوسرا آرڈر لکھتے ہیں. تو اگر کیا اچھا نہ ہوتا کہ پہلے جو بارڈر وہ جو سیکیورٹی ہے اس کی اور جو امیگریشن ڈپارٹمنٹ ہے ان سے کہتا کہ بھائی ہمارا مقصد یہ ہے, آپ ہمیں کوئی پالیسی بنا کے دیں. وہ پالیسی جو ہے وہ پڑھ کے سنا رہا ہے کہ جی یہ گروپ آف ایلینز, اور ایلینز جو ہے وہ پوری قوم اور پورے ملک اور 7 ملک ایلینز تو نہیں ہوتے. کہتا ہے جی بیڈ بوائے جو ہائی اسکول کا ہے اس کو بھی پتا کیا لکھا ہے, ججوں کو نہیں پتا. تو وہ چھوٹے چھوٹے کاموں میں پڑ گیا, اور یہ جب تک چھوٹے چھوٹے کاموں میں پڑا رہے گا اسی طرح اس کی پاپولیرٹی ڈاؤن ہوگی. آپ کو پتا ہے نا کہ سب سے زیادہ جو ہے کم پاپولر یہ پریزیڈنسی جو سٹارٹ کی ہے وہ ہے, آج بھی اس کا سٹیٹس وہی ہے. تو انڈیا کو بھی یہی مشورہ ہے کہ بڑے بڑے کام کریں, اور یہ جو چھوٹے چھوٹے باتیں, جیسے چائنا ہے, چائنا لیسن دے رہا ہے ساری دنیا کو, ساری دنیا کو انوائٹ کر رہا ہے کہ آؤ کم آن بورڈ, آپ فائدہ اٹھائیں, سارے ملیں. ایڈی صاحب یہ جو ٹرمپ صاحب ہیں یا مودی صاحب ہیں, ان کا جو ہمیں بیہیویئر نظر آ رہا ہے, پاکستان کو کیا اسٹریٹجی رکھنی چاہیے انڈیا سے اور امریکہ سے ڈیل کرنے کے لیے؟ میں جو سمجھتا ہوں کہ جو موسٹ امپورٹنٹ پاکستان کی پالیسی ہے وہ یہ, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ ہمارے پہلے ادارے مضبوط ہونے چاہیے. ہم شخصیات کے اوپر ہم خدا کے IG بنا لیتے ہیں. اللہ میاں کے IGs کو ذرا آپ پرے کریں, اور جو ہمارے ادارے ہیں, چاہے وہ عدلیہ ہے, وہ پارلیمنٹ ہے, وہ فوج ہے, ان کو اپنے اپنے دائرہ کار کے اندر رہنے دیں. دیکھیے انڈیا کا, مودی کا پرابلم جو ہے وہ اوور ری ایکشن ہے. مودی بلانگس ٹو اے کیٹیگری جس کو آپ واسپ کہتے ہیں, وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹ کی کیٹیگری سے ہے. ان کو مصیبت یہ پڑی ہے, وہ کہتے ہیں دیکھیں دکھ بھرے بھی فاختہ کوے موج اڑائیں. بھائی فتح ہم نے امریکہ کیا اور یہ کالے لوگ آگے اس کی کھیر کھا رہے ہیں. لیکن مودی کا پرابلم یہ نہیں ہے. مودی کا پرابلم یہ ہے دے آر یوزنگ پاکستان ٹو کیپ انڈیا ٹوگیدر, بیکاز وہ ایک انفیریورٹی کمپلیکس میں مبتلا ہے. ان کے اوپر محمد بن قاسم سے لے کے اب تک کا جو بوجھ ہے وہ جو ہے وہ انہوں نے اس کو پرے کرنا چاہتے ہیں, وہ پرے ہو نہیں رہا ہے. اس لیے دے آر یوزنگ. ڈو یو تھنک کہ اگر جو ہے جیسے ایک دفعہ پلان تھا کہ یہ ایک کنفیڈریشن بنے تو ہو چینج اٹ؟ خود انڈیا, نہرو نے اس کا جو برا حشر کیا تھا نا. انڈیا کا پرابلم یہ ہے کہ وہ
اپنی پاکستان کی دشمنی کو اپنے ملک کو اکٹھا رکھنے کے لیے استعمال کرتا ہے. یہ مودی کی کمپلشن ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آخر میں یہ فرما دیجیے گا کہ جیسے ابھی ڈاکٹر قلب عابد نے بھی حوالہ دیا رشیا کے بارے میں بات کی، تو ہم دیکھتے ہیں ایک تکون بنتی نظر آ رہی ہے. چائنا، رشیا اور پاکستان، ان تینوں کے جو تعلقات ہیں باہمی، یہ کس طرح سے ہمارے جو دنیا کے ساتھ تعلقات ہیں ان پہ اثر انداز ہوں گے یا ہمارے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ دیکھیے یہ ایک نئی اپرچونٹی ہے اور پاکستان کو اپنا ڈپلومیٹک نیٹ ورک ایکسپینڈ کرنے کی اپرچونٹی ہے. رشیا پچھلے 2 سال سے ہمیں بڑے واضح سگنلز دے رہا ہے اور پاکستان اور رشیا میں گفتگو بھی ہوئی ہے، لیکن عملی اقدامات ابھی تک کاغذ سے آگے نہیں گئے ہیں. انہوں نے کچھ آفرز کی ہیں لیکن وہ امپلیمنٹیشن ابھی تک نہیں پہنچی ہے. اول تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو مضبوط کرنے کے لیے عملی اقدامات کی طرف جانا چاہیے، پاکستان کو ترجیح دینی چاہیے. پھر یہ ہے کہ چین اور روس جو ہیں اس وقت دلچسپی لے رہے ہیں افغانستان کے معاملے کو طے کروانے میں. میرا خیال ہے کہ یہ اب چین کے ساتھ اور روس کے ساتھ مل کے افغانستان کے معاملے کو طے کروانا، ان کے اندرونی خلفشار کو کم کروانا، اس میں پاکستان کو کوآپریٹ کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک یہ افغانستان کا اندرونی خلفشار چلتا رہے گا، وہاں افغان طالبان کے جھگڑے حکومت کے ساتھ، کابل کے ساتھ چلتے رہیں گے، اس کا جو نیگیٹو فال آؤٹ ہے پاکستان پہ، چاہے ملیٹنسی کی صورت میں ہو، چاہے وہ ریفیوجیز کی صورت میں ہو، وہ چلتا رہے گا. تو اگر افغانستان ڈیفیوز ہو جاتا ہے ان 2 بڑے ممالک چین اور روس کے تعاون سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو ڈپلومیٹک آپشنز ہیں اس وقت وہ پہلے سے زیادہ وسیع ہوں گے، اور پاکستان کے لیے لازم ہے اس سٹیج پہ اپنے ڈپلومیٹک آپشنز کو بڑھائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے جو انٹرنیشنل لنکیجز ہیں اور آپ کی لابنگ کا جو ایشو ہے، جو ابھی پی جے میر صاحب نے بھی کہا کہ جو امریکہ کے اندر، امریکہ اوپن ڈیموکریٹک کیپٹلسٹ سوسائٹی ہے، وہاں لابنگ کا بڑا اہم رول ہے. اس طرف ہمیں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ طریقے سے توجہ دینی چاہیے، تبھی ہم اس پریشر کو ڈیفلیکٹ کریں گے جو پریشر اس وقت پاکستان پہ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے سر، مختصر یہ بھی فرمائیے کہ اکنامکلی اسٹرانگ ہونا کس قدر ضروری ہے دنیا سے اپنی بات منوانے کے لیے، اور اس سارے میں سی پیک کتنی اہمیت کا حامل ہے؟ دیکھیے اکنامک تو بنیادی حیثیت رکھتی ہے، اس لیے کہ اگر آپ دوسرے ملکوں کی خیرات پہ جئیں گے نا تو دوسرے ملک آپ کے کان بھی مروڑتے رہیں گے. لہذا ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ اندرونی طور پر، اقتصادی طور پر آپ مضبوط ہوں. دوسرا یہ ہے کہ ریجنل لنکیجز، اب دوسرے ملکوں سے اکنامک لنکیجز ہوں. سی پیک کی جو بات کرتے ہیں، سی پیک ایک اکنامک لنکیجز ہیں اور اس سے چائنا اور پاکستان میں انٹر ڈیپینڈنس پیدا ہوتی ہے. جہاں پاکستان کو اس کا فائدہ ہے، چائنا کے لیے بھی سی پیک جو ہے وہ بڑی اہم ہے. تو میرا خیال ہے اس آپشن کو ایکسرسائز کرنا چاہیے توجہ پورے ترجیح کی بنیاد پر، اور اس کے علاوہ دوسرے ممالک سے بھی مثبت اقتصادی ریلیونس پیدا کریں تاکہ پاکستان کی حیثیت پہلے سے مضبوط ہو جائے. بہت شکریہ، وقت ہمارا ختم ہو گیا. پروفیسر ڈاکٹر قلب عابد صاحب، ایڈمنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب، پروفیسر ڈاکٹر حسن عسکری رضوی صاحب، پی جے میر صاحب، آپ سب کا شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.